मैं आपको क्या बताऊँ कितने कितने केसेस आते हैं। इवन कल मेरे पास एक केस आया था जिसमें अ गाय यंग गाय 13 ईयर तकरीबन ही वाज अप्रोचिंग हिज ओन सिस्टर्स स्मॉल यू नो दीस पीपल आर ड्राइविंग पीपल थ्रू porn industry towards these kind of things, you know. और ये जो फिल्थ देख देख के ना हम लोग क्या करते हैं, हमारी जो फितरत है ना वो करप्ट होती जाती है। फितरत के ऊपर एक बबल आता जाता है, डस्ट आती जाती है। आपको पता है HIV 2019 की बात कर रहा हूँ, 39 million केसेस थे HIV के, ठीक है, इन द वर्ल्ड, एंड मोस्ट ऑफ देम, मोस्ट मतलब 50% से ज़्यादा वो मेल टू मेल जो इंटरकोर्स की वजह से थे। 50% से ज़्यादा, अराउंड 67% मेल टू मेल इंटरकोर्स से ज़्यादा, और फिर ड्रग्स एंड इंजेक्शंस, और फिर जो सेक्सुअल एक्टिविटीज बिटवीन मैन एंड वुमेन विदाउट कॉन्ट्रसेप्शन और वो सारी। तो सुभान अल्लाह, एक बंदा फिल्दी काम कर रहा है जिसे डिजीज फैल रही है पूरी कायनात में और उसे मल्टीपल होते जा रही है, व्हिच इज अननेचुरल, यू नो, इट इज नॉट मेड फॉर दिस। एक आम लड़के के जहन में क्या क्या ख्वाहिशात आती हैं, क्या क्या दिल चाहता है। मेरा दिल चाहता है मैं सबको थप्पड़ मारूं जाके, मैं मार सकता हूँ जाके, नहीं। मेरा दिल चाहता है मैं फॉर एग्जाम्पल किसी को चोरी करूँ या जलाना शुरू कर दो, गुनाहों की तरफ जो नेचुरल इंक्लिनेशन है। आपको पता है ये पायरोमैनियाक वो लोग होते हैं जो कि दे वांट टू बर्न एवरीथिंग। अब वो जाके बर्न करना शुरू कर दे एंड उसको हम ये नहीं कहेंगे आप गिल्टी फील ना करें, आप कहें यार जो है ना, नो, यू शुड फॉलो योर यू नो परसूट ऑफ हैप्पीनेस, व्हाटएवर नेचुरल इंक्लिनेशन यू वांट टू डू, ठीक है। सो बात ये है कि शरीयत ये कहती है कि जो गलत चीजें हैं ना वो गलत है, नोबडी इज बॉर्न विद दीज नेचुरल इंस्टिंक्ट्स के जो फीलिंग डिजायर्स टुवर्ड्स सेम सेक्स। इसी सीन में ना देखें कहते क्या हैं, ये जो लोग ये जो करते थे ये होमोसेक्सुअल्स थे, कहते हैं अवलम नन हका अनिल आलमीन, ए लूत हमने तुम्हें समझाए थे कि तुमने पूरी दुनिया वालों का ठेका लेके रखा हुआ है। यार मैं सोचता हूँ यार ब्रो, कुरान मजीद कितनी कॉम्प्रिहेंसिव बुक है, अल्लाह ताला हमें एक दफा एक चीज कह देना हमारे लिए गाइडेंस के लिए समझने के लिए बहुत काफी है। अल्लाह ताला ने बार बार लूत अलैहिस्सलाम की कौम के बारे में बताया हुआ, किस लिए बताया, दे वो होमोसेक्सुअल्स। अब देखें वल्लाही यानी रोंगटे खड़े होते हैं, अल्लाह ताला फरमाते हैं हमने उस सोसाइटी को धर्म भरम कर दिया, उसकी ऊंचाई को आलिया साफ इलाहा, अजाबों में से सबसे अजाब, उल्टा जो है हमने उसको पटक दिया। सबसे बदतरीन जो अजाब किसी कौम को दिया गया वो कौम लूत को दिया गया, ठीक है। और वामतरना अली अलैहा हिजारतन मिन सिज्जील ممدود, یعنی تہ بتائیں ان کے اوپر جو ہے نا وہ پتھروں کی بارش, اور ایک ایک پتھر جو ہے نا آپ سمجھ لیں کہ اس بندے کا نام انگریوڈ تک, یار یہ پتھر جو ہے نا جتنے بھی کوانٹٹی اس کو لگنے ہیں۔ ولیس من الظالمین ببعید, اب اللہ تعالیٰ ہماری طرف فوکس ہیں, آج کی جو بھی یوتھ ہے جو بھی آج کے لوگ ہیں کہتے ہیں کہ یہ جو ہو چکا ہوا ہے نا یہ آج بھی ہو سکتا ہے۔ میری بچی نے ربڑ لیا شیخ, ربڑ جس پینسل سے ربڑ کرنے کے لیے, اٹ ہیڈ LGBTQ دیٹ فلیگ آن اٹ, یعنی اس کے جو کلر تھے نا ویسے تھے, یعنی کہاں کس لیول تک جو ہے یہ لے کے جا رہے ہیں۔ میں بتاتا ہوں, یو کین سی انسٹاگرام سٹیکرز, اس وقت کوئی بندہ خلاف نہیں بول سکتا اس کے, یو ہیو ٹو بی نائس اباؤٹ اٹ۔ فٹ بالرز کی میں دوبارہ سے, ان کے مجھے یاد ہے جتنے کیپٹن عام بینڈز ہوتے ہیں نا سب پہ کلرز آ چکے ہیں, سب وہ رینبو کلرز میں, ہر فٹ بال کا جو کیپٹن ہے اس کا جو آم بینڈ ہوگا نا وہ ان یہ جو ان کے کلرز ہیں رینبو کلرز میں اس میں آئے گا۔ اچھا, جو اس سے بھی زیادہ خطرناک چیز ہے نا اس وقت یو کے میں, کیونکہ میرے کچھ جاننے والے بھی ہیں وہاں پر, پرائمری اسکول لیول پر دس از بیکمنگ مینڈیٹری کہ ان کو یہ والی ایجوکیشن دی جائے گی کہ یار ہر قسم کی فیملی ہو سکتی ہے, دو باپ کی بھی فیملی ہو سکتی ہے, دو ماؤں کی بھی فیملی ہو سکتی ہے, آپ اپنا جینڈر خود چوز کر سکتے ہیں, آپ اپنا چیک کریں, مطلب اوور ٹائم دیکھیں, اینڈ دین یو وین یو گرو اپ تھوڑے سے میچور لیول آپ اپنا خود جینڈر ڈیسائڈ کریں۔ پیرنٹس کو ریکویسٹ ہے کہ اگر ایک بچہ میل ہے نا تو اس کو کائنڈلی باربی ڈالز اور پنک کپڑے اور لپسٹک اور میک اپ چیزیں نہ پکڑائیں اس کو, وہ میل, اس کو میل ٹریٹ کریں, اس کو یعنی گھوڑ سواری سکھائیں, اس کو بلو کلر دیں, اس کو میل سے ٹریٹ کریں۔ ہمارے پیرنٹس بھی کیا کرتے ہیں, جو جن کی چار پانچ بہنیں اور وہ بہنوں میں پیدا ہوئے ہر چیز خواتین والی دے دی, تو جو کانسیپٹ آف رجل اور مین ہوڈ ہے نا یہ ان کی لائف سے چلا جاتا ہے۔ مین جو کرکس ہے نا ہماری ساری باتوں کا وہ یہ ہے کہ اللہ کے احکامات میں ہماری بقا ہے, ہماری زندگیوں کا سکون اور چین ہے, اور اچھا لائف سٹائل گزرے گا, خوشیاں بھی ملیں گی, دل کا سکون بھی ملے گا, آپ پریشانیوں سے بچیں گے۔ سمپل, اللہ کے نبی کی لائف پہ چلنا شروع کر دیں, سر سٹ کے نہ اللہ کے نبی کی سنت فالو کریں بس۔